हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। आपका अपना भरोसेमंद ट्रैवल्स 10 साल से हज उम्रा की खिदमत देते आ रहा है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से 19 अप्रैल को मुजवज़ा वक्फ तरमीमी कानून के खिलाफ एक बड़ा एहतजाजी जलसा मुनाकिद किया जा रहा है। इस सिलसिले में तैयारियों का सिलसिला जारी है और मिल्लत को मुत्तहिद करने के लिए मुख्तलिफ सतहों पर मशवरे व मुलाकातें की जा रही हैं। आइंदा हफ्ते 19 अप्रैल को बाद नमाज मगरिब मुतनाज़ा वक्फ कानून के खिलाफ मजलिसी हेडक्वार्टर दारुस्सलाम हैदराबाद में एहतजाजी जलसे आम के ज़िमन आज दारुस्सलाम हैदराबाद में एक अहम इजलास मुनाकिद हुआ, जिससे सदर मजलिस असदुद्दीन ओवैसी और फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने पार्टी कारकुनों से खिताब किया। उन्होंने पार्टी कारकुनों को वक्फ के मसाइल की नज़ाकत, इस कानून के मुमकिन असरात व मिल्लत की जिम्मेदारियों पर रोशनी डाली। नीज़ 19 अप्रैल के जलसे को कामयाब बनाने के लिए मुकम्मल तैयारी की अपील की। ये जलसा मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का होगा, मजलिस के इस ग्राउंड में होगा, मगर मजलिस का जलसा नहीं होगा। और इस जलसे में कांग्रेस पार्टी को भी, बीआरएस पार्टी को भी और वाईएसआरसीपी पार्टी के भी नुमाइंदों को इस जलसे में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से दावत दी गई है कि वो इसमें शिरकत करें, क्योंकि इन तमाम पार्टीज़ ने, सियासी पार्टियों ने लोकसभा और राज्यसभा में जब इस बिल को कानून बनाने की शक्ल दी जा रही थी, इन पार्टीज़ ने इस बिल के खिलाफ वोट दिया, ख़ास तौर से अराकीन असम्बली से और अराकीन बल्दिया से, कि आप इस जलसे में अपने अपने वार्ड से, अपने सदर मोतमदीन से राब्ता करिए, सरगर्म मजलिस अराकीन से राब्ता करिए और अपने असम्बली हल्के जात से आवाम को आप तरगीब दीजिए, उनको बताइए कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से इस काले क़ानून के ख़िलाफ़ पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से एक एहतजाजी जलसा दारुस्सलाम में 19 अप्रैल के दिन मुनक़्क़द किया जा रहा है। और यहाँ पर ख़वातीन के भी जलसे में हम शिरकत की उनको दावत दे रहे हैं। तो इसमें हम तमाम को आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना है। बल्कि मैं तो तेलंगाना के अज़ला के मजलिस के ज़िम्मेदारों से भी कहूँगा कि अगर आप के पास वक्त है तो आप आइए, गाड़ी करिए, गाड़ी में बैठिए और इस जलसे में शिरकत करिए, बल्कि अपने साथ अपने तमाम ज़िम्मेदारों को लेकर आइए, क्योंकि आपकी जमात के हेडक्वार्टर के ऊपर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का जलसा होने जा रहा है। हमारे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उन तमाम अराकीन और सदर मोतमदीन से भी अपील करूँगा जो उस असम्बली हल्के जात से उनका ताल्लुक़ है जहाँ पे हमारे कोई रुकने बल्दिया भी अगर नहीं है, मगर उनकी भी जिम्मेदारी है कि वो अपने अपने बूथ के जहाँ पर आवाम रहती है और जहाँ पर वो रहते हैं, वो तमाम लोगों को इससे बाखबर करें। मसाजिद कमेटी के ज़िम्मेदारों से उनसे मुलाकात करें, उनसे अपील करें कि वो भी आएँ और वहाँ की आवाम को भी आप दारुस्सलाम का रुख कराएं। मेरे मजलिस के तमाम सिपाही ज़मीन पर रहेंगे और अपने अपने वार्ड और अपने अपने असम्बली हल्के जात से और जहाँ पर एमएलए नहीं है वहाँ के भी ज़िम्मेदारान एहतजाज को कामयाब करेंगे और उसको पुरअमन रखेंगे। 7 बजे जलसा शुरू होगा और इंशाअल्लाह ताला 10 बजे इख्तिताम को पहुँचेगा। लेकिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्लियामेंट में जिद्दोजहद करी, सुप्रीम कोर्ट में भी गई है, अवामी जिद्दोजहद भी कर रही है और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ऐवान असेंबली में भी जिद्दोजहद करेगी। हमने हालिया सेशन में यह मुतालबा किया था कि एक रेजोल्यूशन करारदाद मंजूर की जाए जिसके जरिए हुकूमत हिंद पर यह दबाव डाला जाए और मुतालबा किया जाए कि वक्फ अमेंडमेंट को वापस लिया जाए। तो हम ऐवान असेंबली में भी इस मसले को रखेंगे
اس مسئلے پر ہم اس مسئلے پر اپنی بات کو رکھیں گے اور یہ مطالبہ کریں گے کہ یہ قانون کو ریاست میں نافذ ہونے سے کس طریقے سے روکا جا سکتا ہے، قانونی ماہرین سے رائے لے کر، ان سے بات کر کر اس مسئلے کو ریاست تلنگانہ میں روکا جائے۔ اور نہ صرف یہ بلکہ ہم انشاءاللہ تعالی ریاستی حکومت سے یہ بھی مطالبہ کریں گے کہ وہ ریاستی حکومت تلنگانہ سپریم کورٹ میں اس ایمنڈمنٹ کے خلاف جائے اور ریاست کی عوام کا اور مسلمانوں کے جذبات کا لحاظ کرتے ہوئے جس طریقے سے بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے سپریم کورٹ میں مقدمہ دائر کیا ہے، ویسی تلنگانہ ریاست بھی جائے، یہ بھی ہم مطالبہ کریں گے۔ تو بہرحال میں آپ تمام سے یہی کہوں گا کہ فکر کیجئے، اور اگر آج ہم بیدار نہیں ہوں گے تو کئی عبادت گاہیں، کئی مساجدیں، کئی خانقاہیں، کئی درگاہیں، کئی قبرستانیں آج غیر محفوظ ہو جائیں گی۔ خدا را اس بات کو سمجھو اور اپنے جذبات کو قابو میں رکھو، ہوش مندی کے ساتھ آگے بڑھو، سمجھداری کے ساتھ آگے بڑھو، دائرے دستور میں رہتے ہوئے جدوجہد کرو۔ کئی مساجدیں ہیں، کئی قبرستانیں ہیں، آج ان کا تحفظ ہم کو کرنا ہوگا۔ آج ہمارے آبا و اجداد جس سرزمین میں، جس زمین میں دفن ہیں، آج ہم کو ان قبرستانوں کو، ان عبادت گاہوں کو، ان خانقاہوں کو اور ہمارے مساجدوں کو، عبادت گاہوں کو آج بچانا ہے۔ تو بڑی سمجھداری کے ساتھ، دور اندیشی کے ساتھ ہم کو ایک ہو کر جدوجہد کرنی ہوگی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام جلسے میں شرکت کریں گے اور جلسے کو کامیاب کریں گے۔ نہ صرف جلسے میں شرکت کریں گے، جلسے کو کامیاب کریں گے، بلکہ اس کے بعد بھی جو بھی لاہ عمل مسلم پرسنل لا بورڈ طے کرے گا، انشاءاللہ تعالی آپ ہم سب مل کر کھاندے سے کھاندہ لگا کر جدوجہد کریں گے اور اس قانون کے خلاف قانونی لڑائی دائرے دستور میں رہتے ہوئے لڑیں گے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ آپ کا اپنا بھروسے مند ٹریولز 10 سال سے حج عمرہ کی خدمات دیتے آ رہا ہے۔ ہر مہینہ 10 گروپ کی روانگی، بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ دیدار کریں کعبہ اور مدینے کا۔ مکہ ہوٹل 200 میٹرز، مدینہ ہوٹل 50 میٹرز، بہترین ایئر کنڈیشن اکوموڈیشن کے ساتھ 3 ٹائم حیدرآبادی ہائیجینک فوڈ، لگژری اے سی بس ٹرانسپورٹ، بہترین معلم کے نگرانی میں 2 بار عمرہ کی ادائیگی، عالم دین کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم احرام فری، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، شولڈر بیگ ہینڈ بیگ فری، ڈائریکٹ فلائٹ، حیدرآباد سے حیدرآباد تک بزرگ حضرات کے لیے پرسنل خدمت گزار کی سہولت بھی رہے گی۔ امام اور حافظ قرآن عالم دین کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو آپ کے لیے 7% کا ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ اس کے علاوہ UK، یوروپ، آسٹریلیا، USA کے اسٹوڈنٹس اور B1 B2 ویزا کی سروس سکسیس گارنٹی کے ساتھ رہے گی۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڈا، بسائٹ مارول پیلیس، حیدرآباد۔